बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय किचन। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी वो बहुत छोटी सी और बच्चों की बहुत ही फेवरेट है। उसके लिए मैंने 1 कप या 200 ग्राम ये मैंने चीनी ली, जिसे मैंने बहुत बारीक पीस लिया है। ये 3/4 कप या 12 खाने के चमचे मैदा है। इसके साथ ये 2 अंडे हैं। 100 ग्राम ये अनसाल्टेड बटर है, जिसे मैंने 2 खाने के चमचे तेल डालकर, कुकिंग ऑयल डालकर इसे मैंने माइक्रोवेव में ही मेल्ट कर लिया था। इसके साथ जो है ये मिल्क चॉकलेट है। आप चाहें तो आप डार्क चॉकलेट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने मिल्क चॉकलेट यूज़ की है। और ये मिल्क चॉकलेट ये तकरीबन 70 ग्राम है। इसके साथ ही जो है ये 25 ग्राम ये कोको पाउडर है। ये देखिए, कोको पाउडर है। इसके साथ ये 1 चाय का चम्मच ये वनीला एसेंस मैं यूज़ करूँगी इसमें। और ये 1 चाय का चम्मच बेकिंग पाउडर है, सोडा नहीं है, क्योंकि बेकिंग पाउडर जो है वो चीज़ को फुलाता है और जो सोडा है वो गलाता है, इसलिए बेकिंग पाउडर यूज़ करना है। याद रखना है कि बेकिंग पाउडर यूज़ करना है। और 1 ज़रा सा यह समझे 1/4 चम्मच चाय का मैंने ये नमक लिया है। और इसमें जो असल चीज़ ये है कि इसको आपने किस तरह मेल्ट करना है। जितने यानी आप उसे अच्छा फेंटेंगे उतना ही अच्छा आपका ये ब्राउनी बनेगी और बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार होगी। और 5 मिनट में ये रेडी हो जाएगी। ये देखिए, ये मेजरिंग स्पून है जो आराम से मार्केट से मिल जाते हैं। आप इसे मेजरमेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं। इससे बहुत आसान हो जाता है। अब सबसे पहले मैं इस अनसाल्टेड बटर, जिसमें मैंने तेल डाल के, कुकिंग ऑयल डाल के इसे मेल्ट कर लिया था, अब मैं ये चॉकलेट भी इसके अंदर डाल के माइक्रोवेव में मेल्ट करती हूँ। फिर मैं उसके बाद आपको दिखाती हूँ। ये सारी चॉकलेट इसमें डाल के, ये 70 ग्राम है इसको। और आप चाहें तो आप डार्क ब्राउन चॉकलेट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं मिल्क चॉकलेट यूज़ कर रही हूँ। इसका ज़रा थोड़ा अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए, ये मैंने माइक्रोवेव में गर्म कर लिया था। और इसे इतनी अच्छी तरह मिक्स करना है कि इसमें चॉकलेट बाकी ना रहे, वो बटर के साथ बिल्कुल ही मिक्स हो जाए इसके साथ। ये देखिए, ये मिक्स मैंने इसे, वैसे मैंने काफ़ी देर से इसे मिक्स किया। ये सारी घुल गई और इसे काफ़ी तकरीबन आप 40 उस पर रखेंगे तो ये आराम से मेल्ट हो जाएगी। ये देखिए, ये कितनी अच्छी तरह मेल्ट होगी। मैंने तो 40 सेकंड रखा था माइक्रोवेव में, तो ये आराम से मेल्ट होगी। अब आप खुद ही अपने अंदाजे से आप इसे मेल्ट कर लीजिएगा, लेकिन हो ये इतनी अच्छी मेल्ट कि इसमें ज़रा भी चॉकलेट बाकी नहीं रहनी चाहिए। ये देखें, इतनी अच्छी ये मेल्ट हो गई है। एक बाउल लेके शीशे का, इसमें आप हर चीज़ को, ये छन्नी में हर चीज़ को आप हर चीज़ को छानना है, ताकि किसी किस्म की, इसमें सारी ड्राई चीज़ें आप इसमें ऐसे करके छानते जाएं, ताकि इसमें किसी भी किस्म का कोई गुठली या किसी भी किस्म का कोई वो बाकी ना रहे। ये मैंने पहले मैदा छाना है। अब इसके साथ ये मैं चीनी को छानूंगी, क्योंकि ये होगा कि ये सब चीज़ें साथ साथ मिक्स होती चली जाएंगी और एक दफ़ा छन भी जाएंगी कि इसमें कोई किसी भी किस्म की कोई पार्टिकल बाकी नहीं रहने चाहिए। यानी बहुत बारीक छनी हुई चीज़ें जो हैं वो नीचे की तरफ जाएं। इसी में मैं साथ ही ये कोको पाउडर भी मिला देती हूँ। और ये खाने का सोडा भी 1 चाय का चम्मच था ये। और बिल्कुल थोड़ी सी, ये देखें, ज़रा सा 3/4 इसमें ये नमक है। ये खाने का सोडा नहीं, सॉरी, मुझे आदत है वो यूज़ करने की। तो ये बेकिंग पाउडर है जो मैंने इसमें ये डाल दिया। साथ ही ये मैं 1/4 ये चमचे, ज़रा सा आधा चम्मच से भी कम ये नमक है इसमें, ये मैं डाली हुई। साथ सब चीज़ें डाल के मैं इसे आराम से छान लूँगी, ताकि ये इसमें अच्छी तरह मिक्स भी हो जाएंगी और ये छन भी जाएंगी। सारी ड्राई चीज़ें जो मैं ये छन्नी में रख कर छान रही हूँ। ये देखिए, ये छाने का ये फ़ायदा हुआ कि ये जो चीनी नहीं पीसी थी वो ये सामने आ गई। साफ कर लो आसपास। ये देखिए, अब इसे अच्छी तरह इसे मिक्स करना है, ताकि यह जो हमने ये अमीज़ा बनाया है ये बहुत अच्छी तरह एक दूसरे के साथ मिक्स हो जाए। ये देखिए, ये मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिए, क्योंकि इसमें असल चीज़ यही है कि आपने अमीज़ा किस तरह मिक्स किया है, वो फिर उतनी अच्छी ब्राउनी बनेगी और फूलेगी भी। रहीम, अब मैं ब्राउनी का नेक्स्ट स्टेप स्टार्ट करती हूँ। सबसे पहले ये जो मैंने चॉकलेट मेल्ट की थी अनसाल्टेड बटर में डाल के, और इसमें 2 चमचे कुकिंग ऑयल भी पड़ा हुआ है। सबसे पहले मैं ये डालूँगी, क्योंकि इसको अब मैंने अच्छी तरह मिक्स करना है। ये मैंने चॉकलेट सारी इसमें डाल दी। अब ये 2 अंडे
یہ بھی کیونکہ یہ اس کے ساتھ ہی میں اچھی طرح مکس کروں گی. اس کے ساتھ یہ میں 1 ٹی اسپون یہ ونیلا ایسنس ہے. یہ آپ نے زیادہ نہیں ڈالنا, نہیں تو اس کی خوشبو جو ہے نا بہت تیز اور یہ ساری براؤنی کا خراب کر دے گی. یہ دیکھیں اس پہ چمچے پہ بھی لکھا ہوا ہے 1 ٹی اسپون. یہ دیکھیں یہ پورا چمچہ بھر کے ونیلا ایسنس ڈالنا ہے, کیونکہ یہ 1 چائے کا چمچ ہے. میں نے پہلے تھوڑا سا ڈال دیا تھا, پھر میں نے بعد میں اور تھوڑا سا ڈالا. یہ صرف میں آپ کو دکھانے کے لیے بتا رہی ہوں کہ یہ پورا اوپر تک بھر کے 1 چمچ یہ آپ نے ونیلا ایسنس یوز کرنا ہے. یہ دیکھیں یہ ایگ بیٹر سے اسے اچھی طرح مکس کرنا ہے, اور جب تک یہ اچھی طرح پھول نہ جائے اس کو تقریباً 2-3 منٹ تک آپ نے اسے چلانا ہے. یہ دیکھیں اس کو تقریباً 2-3 منٹ تک اچھی طرح آپ نے اسے ایگ بیٹر سے اچھی طرح بیٹ کرنا ہے اسے. یہ دیکھیے اتنی اچھی طرح یہ مکس ہو گیا ہے. اب اس میں یہ میں جو یہ سارا میں نے یہ خشک یہ بنایا تھا امیزہ, یہ میں آہستہ آہستہ کر کے اس بٹر میں اور اس چاکلیٹ میں ملاتی جاؤں گی. یہ پہلے آدھا ڈالنا ہے اور اس کے بعد باقی ڈالنا ہے, ایک دم سارا نہیں مکس کر دینا, کیونکہ پھر ملانے میں جو ہے نا وہ ذرا مشکل ہونا شروع ہو جاتی ہے. یہ پہلے میں آدھا مکس کروں گی. یہ دیکھیں یہ اتنا اچھا یہ مکس ہو گیا ہے. یہ پہلے میں نے آدھا ڈالا ہے, اب یہ باقی امیزہ میں اس میں یہ جو بنایا تھا میں نے یہ میں ڈالوں گی اس میں, اور اسے بھی بہت اچھی طرح مکس کرنا ہے. اور آرام سے آپ نے یہ ایگ بیٹر یوز کرنا ہے, کیونکہ اس سے چیزیں اچھل کے باہر آتی ہیں, اس لیے آپ نے آرام سے اس کو یوز کرنا ہے. یہ دیکھیں اس کی مکسنگ بہت اچھی طریقے سے کرنی ہے. جتنا اچھا یہ مکس ہوگا اتنا ہی زیادہ جو براؤنی ہے وہ بہت زیادہ فلفی اور بہت مزے کی بنے گی. یہ دیکھیے یہ ایک شیشے کا باؤل لینا چاہیں آپ, اسے اگر بڑا لینا چاہیں تو آپ بڑا لے لیں. میں نے یہ چھوٹا لیا ہے, اسے لے کر پھر اس پہ یہ میں بٹر پیپر ہے یہ اس کو رکھ کر نا میں اس میں یہ اپنا یہ شیشے کے باؤل میں, یہ مائکرو ویو میں رکھنے والا باؤل ہے, کوئی دوسرا نہ یوز کریے گا کہ کہیں وہ پھٹ ہی جائے. یہ اس میں یہ بٹر پیپر میں نے اسی میں سیٹ کر دیا ہے, اس پہ میں یہ گریس کر دوں گی تاکہ یہ جب میں اپنی یہ براؤنی اٹھاؤں تو وہ آرام سے باہر نکل آئے. یہ دیکھیے یہ سارا اس میں آرام سے, کیونکہ یہ اچھا خاصا گاڑھا ہو گیا ہے, یہ آپ نے اس میں یہ ڈال کے اسے ساتھ سیٹ کرتے جائیں. اب یہ کیونکہ اس میں بٹر پیپر لگا دیا, یہ بالکل اس کے ساتھ نہیں چپکے گی. یہ دیکھیے میں نے ساری یہ براؤنی کا امیزہ یہ بیٹر میں نے اس میں ڈال دیا, اور اسے میں نے آہستہ اس طرح ٹیپ کیا تاکہ یہ برابر ہو جائے اس میں نا. اب میں یہ 3 منٹ کے لیے پہلے رکھوں گی مائکرو ویو میں, اور اس کے بعد پھر میں پہلے سے نکال کے چیک کروں گی. اس کے بعد میں اسے دوبارہ اگر یہ مجھے لگے گا کہ ابھی یہ نہیں صحیح جمع تو میں اسے دوبارہ رکھوں گی. الحمدللہ رب العالمین میری یہ براؤنی دیکھیے یہ ریڈی ہو گئی ہے. اس کو تقریباً بننے میں پورے 6 منٹ لگے ہیں. 3 منٹ تک میں نے لگاتار بنائی ہے, اور اس کے بعد میں نے چیک کرنے کے بعد اس کے بعد میں 1 منٹ تک بنا کے اسے دیکھتی رہی ہوں. یہ 6 منٹ میں میری یہ براؤنی تیار ہوئی. اور آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ جب بھی آپ براؤنی یا کوئی بھی اس طرح کی چیز بنائیں اس کے لیے باؤل ذرا بڑا ہونا چاہیے, کیونکہ یہ پھولتا ہے اور پھر یہ اس میں ڈر ہوتا ہے کہ یہ باہر نہ گر جائے. لیکن یہ دیکھیے یہ اتنی اچھی اور اتنی یہ فلفی سی یہ میری براؤنی تیار ہوئی ہے. آپ اسی یعنی یہ سمجھیں کہ جیسے یہ وہ ایک فج براؤنی ہوتی ہے, یہ اس طرح کی یہ براؤنی تیار ہے. اس پہ آپ چاہیں تو اب کوئی بھی چیز اس پہ ڈال سکتے ہیں. آپ اسے گرم بھی یوز کر سکتے ہیں اور ٹھنڈا کر کے بھی کھا سکتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین میری یہ ریسیپی تیار ہے. آپ کو اگر میرا چینل اچھا لگے اور میری ریسیپیز اچھی لگیں تو آپ اسے لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں. زندگی رہی انشاءاللہ تعالیٰ تو پھر اگلی ویڈیو میں میری آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ, فی امان اللہ.